जंगल के बीचों बीच एक हसीन वादी थी जिसे सब फूलों की वादी कहते थे। वहां हर शहर जब सूरज की पहली किरणें पड़ती तो फूलों के मोती जैसे चमक उठते और हवा में खुशबू का एक नरम जोश रहता। उस वादी में एक नेक दिल परी रहती थी जिसका नाम बेला था। वहां के लोग उसको ब्लॉसम फेरी के नेम से पुकारते थे। वो जहाँ जाती वहाँ फूल खिल जाते और तितलियां उसके गीत रक्स करने लगती। बेला के पास एक खास हुनर था। वो फूलों से जादुई मेकअप बनाती थी। गुलाब की पत्तियों से ऐसी लिपस्टिक बनाती जो लगाने से दिल में एतमाद और मोहब्बत जाग उठती। चमेली के परफ्यूम से यादें ताज़ा होती और दिल में सुकून उतर आता। नीले कमल की आई शैडो से आंखों को रोशनी और बहादुरी दिखाई देती। लेवेंडर का पाउडर चेहरे को नरम करके दिल को भी आराम पहुंचाता था। ये सब चीजें बेला बेचती नहीं थी, बल्कि वो सबको दिल खोल कर बांट देती, क्योंकि उसका मानना था कि खूबसूरती कैद करने की चीज नहीं है। बेला की नेकी और हुनर की चर्चे वादी से बाहर महल में जा पहुंचे। वहां की मलका आराम पसंद जरूर थी, मगर शाइस्ता भी थी। जब उसे बेला के बारे में बताया गया तो वो तजस्सुस में मुब्तला हुई। उसने सोचा कि अगर ये परी वाकई दिल को खुश कर देने वाली चीजें बनाती है तो ये उसके लिए भी फायदेमंद होगी। उसने बेला को बुलाने के लिए अपने पैगामात भेजे और जब बेला महल पहुंची तो मलका ने बड़े अदब से उसका इस्तकबाल किया। मलका ने मुस्कुरा कर कहा, बेला, तुम्हारे बारे में बहुत सुना है। क्या तुम मेरे लिए कुछ खास बना सकती हो? बेला ने आजी से सर हिलाया और कहा, मलका आलिया, मुझे खुशी होगी। बेला ने महल के बाग से चंद फूल लिए और बड़े प्यार से प्रोडक्ट्स बनाने शुरू कर दिए। जब मलका ने पहली बार वो लिपस्टिक लगाई तो उसको अपने होंठों पर एक नरम सी चमक दिखाई दी। उसके चेहरे पर रोशनी छा गई और वो खुद को आईने में देखकर खुश होने लगी। जब उसने परफ्यूम सूंघा तो दिल में सुकून आ गया और आंखों में एक नई चमक जागी। मलका ने खुशी से कहा, बेला, तुमने कमाल कर दिया। तुमने मुझे बहुत हसीन बना दिया है। बेला ने मुस्कुरा कर जवाब दिया, ये फूलों की मोहब्बत है, ये खुशी सबके लिए है। मलका पहले नरम और मेहरबान दिखाई दी, मगर उसकी दिल की गहराइयों में एक छुपी हुई ख्वाहिश जागने लगी। उसने सोचा कि अगर बेला का जादू हर किसी के पास पहुंच गया तो मेरी अलग शान कहाँ रह जाएगी। कुछ दिन गुजरे। बेला महल में रहकर मलका के लिए नई नई चीजें बनाती रही। हर रोज मलका आईने के सामने खड़ी होती और अपने आप को देखकर खुश हो जाती। मगर एक दिन जब मलका ने देखा कि गांव की औरतें और बच्चे आंखों में वही चमक ला रहे हैं जो उसकी आंखों में थी, तो उसे अंदर से कुछ खटकने लगा। इस खुटके ने चलती लालच के शोले में बदल जाना शुरू किया। उसने सोचा कि वो सबसे खास रहना चाहती है, सबकी नज़र उसकी तरफ हो, हर कोई उसको देखे। उसने एक दिन बेला को अपने पास बुलाया और बड़े नरम लहजे में कहा, बेला, तुम बहुत अच्छा काम करती हो। तुम मेरे महल में रहोगी और सिर्फ मेरे लिए प्रोडक्ट्स बनाओगी। बेला ने कहा, मलका आलिया, फूलों की खुशबू सबके लिए है, ये कैद नहीं हो सकती। मेरा मकसद लोगों को खुशी देना है, उन्हें एतमाद देना है। मैं किसी एक के लिए अपना जादू बंद नहीं कर सकती। बेला का लहजा नरम था, मगर उसकी बात में पुख्ता यकीन था। मलका ने जब देखा कि बेला उसकी बात नहीं मान रही तो उसके दिल में शदीद गुस्सा भर गया। उसने अपनी छड़ी आसमान की तरफ उठाई और काला जादू पड़ने लगी। जैसे ही उसके मुंह से अल्फाज निकले, आसमान पर स्याह बादल छा गए। हवा भारी और बोझल हो गई। पूरे जंगल के फूल मुरझा गए। गुलाब की पत्तियों का रंग उतर गया, चंबेली की खुशबू खत्म हो गई और कंवल जमीन पर गिरने लगे। लम्हों में वो खुशबू भरी वादी सूखी और उदास हो गई। लोगों के दिल भी फूलों के साथ मुरझा गए। बच्चे रोने लगे, औरतों के चेहरों पर दुख छा गया और हर कोई परेशान होकर एक दूसरे को देखने लगा। बेला ने ये सब अपनी आंखों से देखा तो उसका दिल कांप उठा। उसने लोगों को तसल्ली देने की कोशिश की, मगर उस वक्त सबकी नजरें उसी पर जम गईं। मलका ने महल के तख्त पर खड़े होकर कहा,
یہ سب بیلا کی وجہ سے ہوا ہے۔ اس نے اپنے پروڈکٹس بنانے کے لیے بار بار پھول توڑے۔ اس کی لالچ کی وجہ سے پھولوں کی جان نکل گئی اور ہماری وادی برباد ہو گئی۔ لوگ پہلے ہی غم اور دکھ میں ڈوبے ہوئے تھے۔ انہوں نے ملکہ کی بات مان لی۔ آخر کار انہوں نے بیلا کو وادی سے نکال دیا۔ بیلا ٹوٹے دل کے ساتھ جنگل کی گہرائیوں میں چلی گئی۔ وہ ایک بڑے درخت کے نیچے اکیلی بیٹھ گئی اور آنسو بہانے لگی۔ بیلا کچھ دیر روتی رہی، مگر پھر اس نے اپنے آنسو پہنچے اور کہا، میں ہار نہیں مان سکتی۔ اگر مجھ پر الزام لگایا ہے تو مجھے ہی اپنی سچائی ثابت کرنی ہوگی۔ اس نے ایک فیصلہ کیا۔ وہ چھپ کر محل میں داخل ہوگی اور ملکہ کے سامنے جا کر سب کچھ بدلے گی۔ رات کے اندھیرے میں بیلا محل کے دروازے کے پاس پہنچی۔ وہ دبے پاؤں اندر آئی اور سیدھا ملکہ کے کمرے تک جا پہنچی۔ بیلا نے آہستہ سے کہا، ملکہ عالیہ، میں اپنی غلطی تسلیم کرتی ہوں۔ اگر سب یہی سمجھتے ہیں کہ یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے تو ٹھیک ہے، میں اب آپ کے لیے پروڈکٹس بناؤں گی۔ ملکہ نے مسکراتے ہوئے کہا، آخر کار تم نے سمجھ ہی لیا، یہی تمہارے لیے بہتر ہے۔ بیلا نے کچھ دن تک محل میں رہ کر ملکہ کے لیے پروڈکٹس بنانا شروع کیے۔ ملکہ بہت خوش ہوئی۔ اس نے ایک بڑی تقریب کا اعلان کیا تاکہ وہ لوگوں کو اپنی خوبصورتی دکھا سکے، مگر بیلا نے خاموشی سے ایک چال چل دی۔ اس نے ملکہ کے پروڈکٹس میں ایک ایسی چیز ملا دی جس سے وقتی طور پر چہرہ بگڑ جائے۔ جب تقریب کا دن آیا، پہلے تو سب نے تالیاں بجائیں۔ کچھ ہی دیر بعد ملکہ کے چہرے پر دھبے پڑنے لگے، آنکھوں کے گرد سیاہی آ گئی، اس کی صورت بگڑ گئی۔ لوگ حیران اور خوف زدہ ہو گئے۔ ملکہ غصے میں چلائی، یہ سب بیلا کی چال ہے، اس نے مجھے دھوکہ دیا۔ غصے میں آ کر ملکہ کے منہ سے سچ نکل گیا۔ وہ چلائی، میں نے ہی پھول مرجھائے تاکہ سب اس سے نفرت کریں اور یہ صرف میرے لیے کام کر سکے۔ جیسے ہی یہ الفاظ نکلے، حال میں سناٹا چھا گیا۔ لوگ ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ سب کو سچائی معلوم ہو گئی کہ اصل قصوروار بیلا نہیں بلکہ ملکہ ہے۔ بادشاہ، جو اب تک خاموشی سے سب دیکھ رہا تھا، اپنی جگہ سے اٹھا اور اس نے کہا، ملکہ نے اپنی خود غرضی کی خاطر وادی کو تباہ کیا، پھول مرجھائے اور سب کو دھوکہ دیا اور اپنا جرم قبول کیا۔ اس نے سپاہیوں کو حکم دیا کہ ملکہ کو گرفتار کر کے جیل میں ڈال دیا جائے۔ سپاہیوں نے حکم مانا اور ملکہ کو قید خانے میں ڈال دیا۔ بیلا کے آنسو خوشی میں بدل گئے۔ بادشاہ نے آگے بڑھ کر بیلا سے کہا، تم نے سچائی ثابت کی، ہم تمہارے احسان مند ہیں۔ اب تمہارے لیے محل میں ایک بڑا سا ہال بنایا جائے گا تاکہ تم اپنے پروڈکٹ تیار کر سکو۔ لوگ خوشی سے تالیاں بجانے لگے۔ یوں بیلا کو انصاف مل گیا۔ پھولوں کی وادی پھر سے زندہ ہو گئی، خوشبو ہر طرف پھیل گئی اور سب نے یہ سبق سیکھا کہ لالچ ہمیشہ تباہی لاتی ہے، مگر سچائی اور حوصلہ آخرکار فتح دلاتے ہیں۔